Assalamu alaikum 7th class. How are you all? I hope you're fine. I'm also fine. Alhamdulillah. Okay, 7th class, this is your lecture which is from your SST book. Today we read the topic chapter number 17 and the chapter name is Leading the Freedom Movement. Mean आज़ादी की तहरीक की को आगे लेके जाना, लीडिंग मतलब उनकी रहनुमाई करना. कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना 1876 to 1948. कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना 1876 से 1948 तक. It is sometimes said that Muhammad Ali Jinnah created Pakistan single-handedly. बाज़-औक़ात ये कहा जाता है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अकेले ही पाकिस्तान तख्लीक किया है. That of course is not true, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है. You have seen in the earlier chapters, आपने इब्तदाई असबाक में देखा है some of the major figures who contributed to the foundation of the new state कि कुछ अहम शख्सियात ने नई रियासत की बुनियाद में हिस्सा लिया है. But there is no doubt, लेकिन इसमें कोई शक नहीं that without the single-mindedness, the dedication, the energy and drive together with the brilliance of mind of Muhammad Ali Jinnah, Pakistan might not have been set up at least in its present form. कि बग़ैर किसी एक ज़हनी लगन के, तवानाई के हसूल के और मोहम्मद अली जिन्ना के शानदार जहन के साथ कम अज़ कम ऐसी मौजूदा शक्ल में पाकिस्तान का कायम हो पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल था. It is in recognition of Jinnah's brilliant and single and sincere leadership that the Muslim of the subcontinent hailed him as Qaid-e-Azam, the great leader. आप जिन्ना की शानदार और मुखलिस क़यादत के एतराफ़ में बरे सगीर के मुसलमानों ने आपको कायद-ए-आज़म का ख़िताब दिया है. ठीक है, कायद-ए-आज़म का मतलब है द ग्रेट लीडर, अजीम रहनुमा का ख़िताब दिया. द कायद-ए-आज़म was born into a prosperous merchant family in कराची. कायद-ए-आज़म कराची में एक खुशहाल ताजर घराने में पैदा हुए थे. He went to school in कराची. अब कराची के स्कूल में ही आपने तालीम हासिल की या वहाँ पे गए थे. एंड व्हेन ही वॉज 16, जब आप 16 साल के हुए, एन इंग्लिश फ्रेंड ऑफ द फैमिली, ख़ानदान के एक अंग्रेज़ दोस्त ने एडवाइस नसीहत की या उनको कहा दैट ही बी सेंट टू लंदन टू लर्न मोर अबाउट द फैमिली बिजनेस, कि कायद-ए-आज़म को कि उनको लंदन में भेज दिया जाए ताकि आप अपने ख़ानदान के कारोबार को के बारे में मज़ीद सीख सके. बट द यंग जिन्ना वॉज डिटर्मिन्ड टू बी अ लॉयर, लेकिन नौजवान जिन्ना पुरअज़म थे वकील बनने के. लेकिन नौजवान जिन्ना का वकील बनने के लिए पुरअज़म थे. डिटर्मिन्ड मीन पुरअज़म. एंड इन 1892 और 1892 में ही स्टार्टेड टू स्टडी लॉ इन लंदन. आपने लंदन में लॉ की तालीम, कानून की तालीम हासिल करना शुरू कर दी. ही बिकेम द बैरिस्टर इन 1895. आप 1895 में बैरिस्टर बन गए. वन ऑफ द यंगेस्ट एवर टू डू सो, सबसे छोटे, सबसे नौजवान वकील बने थे जो इससे पहले कोई भी नहीं था. एंड रिटर्न टू इंडिया, और फिर आप इंडिया वापस आ गए. बट हिज फादर्स बिजनेस वॉज इन ट्रबल, लेकिन आपके बाप का जो कारोबार था वो मुश्किलात में था. सो जिन्ना हैड टू मेक हिज ऑन वे इन लाइफ. चुनाचे जिन्ना ने अपने तरीके से ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला किया, उन्होंने अपनी तरीके से ज़िंदगी गुजारी. He began a law practice in Bombay. आपने बॉम्बे में कानून की मशक़ करना शुरू कर दी. By 1906, 1906 में he had become very interested in politics and joined the Indian National Congress. 1906 में he became, आप बहुत इंटरेस्टेड, आपने पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी लेना शुरू कर दी और इंडियन नेशनल कांग्रेस को में शामिल हो गए. इवन दो इट वाज कम्प्लीटली डोमिनेटेड बाय द हिंदू, अगरचे कि वो जो पार्टी थी वो मुकम्मल तौर पर हिंदुओं की पार्टी थी. डोमिनेटेड मीन मतलब उसमें सिर्फ हिंदुओं का ही कब्जा था, हिंदुओं का ही राज था. हियर हिज ब्रिलियंट माइंड वॉज सून रिकग्नाइज्ड एंड इन 1910 ही वॉज इलेक्टेड टू द इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल. यहाँ आपकी जो शानदार जहन को, ठीक है, आपकी अजीम, आपकी जो अच्छी जहनीत को वो सून बहुत जल्दी पहचान लिया गया, मतलब उसको मान लिया गया. एंड और 1910 में आपको इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल का में इलेक्ट कर लिया गया, आपका इंतखाब कर लिया गया. द नियरेस्ट ऑर्गेनाइजेशन एट द टाइम टू आ पार्लियामेंट, जो कि पार्लियामेंट में उस वक़्त सबसे करीबी जमात थी. इन 1930, 1913 में ही ज्वाइन द मुस्लिम लीग, आपने मुस्लिम लीग को में शामिल हो गए. अ ग्रुप विच हैड
been started in 1906 to look after the interest of the Muslim. یہ ایک ایسا گروپ تھا جس نے 1906 میں مسلمانوں کے مفاد کے لیے، مسلمانوں کے مفاد کو لک آفٹر، ان کی دیکھ بھال کے لیے کام شروع کیا تھا. As the Indian National Congress, INC, it's a abbreviation of Indian National Congress. جیسے کہ انڈین نیشنل کانگریس ڈیڈ فار ہندو، وہ صرف ہندوؤں کے لیے کام کرتی تھی. ہیئر اگین ہز آؤٹ اسٹینڈنگ ابیلٹیز ور ریکگنائزڈ. یہاں پہ آپ کی شاندار خوبیوں کو دوبارہ سے ریکگنائز کیا گیا، دوبارہ سے مانا گیا. اینڈ ہی واز میڈ پریزیڈنٹ ان 1960 اور 1916 میں آپ اس پارٹی کے صدر بن گئے. بٹ ہی واز اسٹل فارملی ڈیڈیکیٹڈ ٹو دا settling the difference between Hindu and the Muslim. لیکن آپ پرعزم تھے، ڈیڈیکیٹڈ، آپ مطلب بہت زیادہ کوشش کر رہے تھے کسی طریقے سے ہندو اور مسلمان دونوں کے درمیان میں جو اختلافات ہیں وہ ختم ہو جائیں. This seemed quite possible then as the Muslim League and the Congress had held joint conference. This seemed، اس میں دکھائی دیا کہ بالکل یہ ممکن تھا then as the Muslim، کہ مسلم لیگ جو تھی اور جو کانگریس کی جماعت تھی وہ یہ ہوتا ہوا قائد اعظم کو دکھائی دیتا تھا جب انہوں نے ایک کانفرنس کروائی جس میں دونوں پارٹی اکٹھی شرکت کی. اینڈ ایٹ ون آف دیز ان لکھنؤ 90، اور ان سے ایک جو کانفرنس تھی وہ 1916 میں لکھنؤ کے مقام پر ہوئی تھی. دا ٹو سائڈس سائنڈ این ایگریمنٹ دیٹ وین انڈیپینڈنس ڈڈ کم، as everyone knew that sooner or later it would، Hindu and Muslim would have separate electoral lists. That mean Muslims would vote for Muslims candidates in any assembly. دونوں جو پارٹیوں نے ایک معاہدے پہ دستخط کیے جس میں یہ کہا گیا کہ جب آزادی حاصل ہو جائے گی جلدی یا پھر بعد میں، ٹھیک ہے، لیٹر اٹ وڈ بی، جو کہ ہو جائے گی، ہندو اور مسلمان کیا کریں گے، وہ اپنے الگ الگ الیکٹورل، اپنے الگ الگ ان کی ایک لسٹیں ہوں گے جس میں جو مسلمان ہوں گے وہ مسلمانوں کو ووٹ ڈالیں گے اور جو ہندو ہوں گے وہ اسمبلی میں ہندوؤں کو ہی ووٹ ڈالیں گے. دا برٹش ہیڈ آلریڈی ایگری ٹو دس 6 years earlier. جو برطانوی تھے وہ اس معاہدے کو 6 سال پہلے ہی اس کے بارے میں کہہ چکے تھے، ٹھیک ہے. بٹ دا کانگریس ریفیوز ٹو ریکگنائز اٹ انٹل دین. لیکن کانگریس جو پارٹی تھی وہ ابھی تک، اس وقت تک، مطلب اس معاہدے کے ہونے سے پہلے تک انہوں نے اس معاہدے کو ماننے سے انکار کر دیا تھا، اس کو پہچان نہیں پائے تھے. بائی 1920، 1920 میں گاندھی ہیڈ کم ٹو پاور. گاندھی کیا تھا، وہ اقتدار میں آ گیا ود ان دی کانگریس میں. اینڈ insisted that the Hindus as the majority people should lead and form the government. اور گاندھی نے یہ کہا تھا کہ کیونکہ ہندوؤں کی جو میجورٹی ہے، ہندوؤں کی اکثریت کی جو پارٹی میں ہے، چنانچہ جو پارٹی کا جو اقتدار ہے، گورنمنٹ ہوگی وہ ہندوؤں کے انڈر چلے گی، مطلب ہندو ہی اس پارٹی کو چلائیں گے، یا وہاں پہ برے صغیر میں جو حکومت ہوگی وہ ہندو ہی چلائیں گے. Okay, 7th class, this is your lecture. I hope you understand. Remaining part we discuss in other lecture. Okay, have a nice day. You must. Allah Hafiz.